बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज डिविजनल बेंच ने हमारी 8 क्रिमिनल रिविजन्स पे, खान साहब की क्रिमिनल रिविजन्स पे फ़ैसला महफूज किया हुआ था, वो फ़ैसला सुना दिया है। बुनियादी तौर पे फ़ैसले का क्रक्स ये है कि खान साहब की जितनी PDS बेल जो उनकी अदम मौजूदगी की वजह से खारिज तसव्वुर की गई थी, वो दोबारा से उन्हीं अदालतों में पेंडिंग होगी। तो इंशाअल्लाह ताला जिस तरह से हम देख रहे हैं कि खान साहब की मुसाफियत जो नज़र आ रहा था कि बहुत कोई तवील फैल जाएगी, वो इंशाअल्लाह ताला हमारा सफ़र सुकड़ा है। जो ये कैंपेन ऑफ हरासमेंट शुरू की गई थी वो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द अपने इख्तिताम को पहुंचेगी। साथ ही साथ आज साइफ़र की बेल भी टेकअप हुई थी और साइफ़र की बेल में एक बड़ा ही अजीब सा ऑब्जेक्शन लिया गया कि जी इन कैमरा प्रोसीडिंग की जाए। हालांकि सेक्शन 14 इस बात में बड़ा वाज़ेह है कि उसका इतलाक़ तब होता है कि जब कोई आप एविडेंस अंडर ओथ दे रहे हो, उस तरह की प्रोसीडिंग पर लागू होता है। मगर ये बिलेटेड स्टेज पे एक ऐसी दरख्वास्त दी गई जो ना कि पहले ट्रायल कोर्ट में दी गई, खाली इस मकसद के लिए हाई कोर्ट में दी गई कि खान साहब की आज बेल पे मेरिट पे ना सुनी जाए और उन्हें वो रिलीफ ना मिले। क्योंकि अगर आज जिस तरह से ये इन बेलों का फ़ैसला आया, डीम टू बी पेंडिंग है, अगर आज ये साइफ़र की बेल का फ़ैसला हो जाता तो इन्हें खान साहब को छोड़ना पड़ता। तो ये इनके सारे डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, ये सबको नज़र आ रहा है और खान साहब की लीगल टीम इसको भरपूर रेजिस्ट कर रही है और इंशाअल्लाह ताला कौम बहुत जल्द देखेगी कि ये जो एक इंतकामी कार्रवाइयों का सफ़र है ये बहुत जल्द एंड होगा। आज के जो केसेस थे उनके हवाले से अपडेट देना चाहूँगा। गुजारिश ये है कि एक तो आज साइफर केस की जमानत जो है उसकी दरख्वास्त आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगी हुई थी और आप ये देख लें कि 15 अगस्त से खान साहब को इस केस में गिरफ्तार किया गया है और पहले नीचे डिले टैक्टिक्स की गई और जमानत के ऊपर कभी जज साहब छुट्टी पर हैं और कभी प्रोसिक्यूशन जो है वो अवेलेबल नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में है। आज हमने देखा कि उसी तरह से एक फिर बहाना बनाया गया सरकार की तरफ से और वो बहाना ये था कि क्या प्रोसीडिंग्स जो हैं वो इन कैमरा होगी या ओपन समाअत होगी। तो ये एक मिसलिनियस एप्लीकेशन दी गई, इस मैटर को मजीद डिले किया जाए, इमरान खान साहब की जमानत के ऊपर मजीद समाअत जो है वो मुलतवी की जाए ताकि उनको मजीद जेल के अंदर रखा जाए। हमारी तरफ से ये पूरी इस्तदा की गई, इस बेल के ऊपर समाअत कर ली जाए, जो भी फैसला करना है दरखास्त के हवाले से वो भी कर लिया जाए। अगर आप इन कैमरा करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि लोग जो हैं वो बाहर निकल जाएं तो हमें कोई इतराज नहीं है, लेकिन जो भी फैसला करना है वो भी कर दिया जाए। लेकिन इस बात के ऊपर भी फैसला महफूज कर लिया गया जैसा कि पहले फैसले महफूज हैं। 9 बेल्स जो इमरान खान साहब की जो नीचे से खारिज हुई थी उनके ऊपर भी समाअत जो है वो जो लास्ट हियरिंग हुई थी और फैसला महफूज हुआ था वो भी आज 12:30 बजे है। लेकिन खान साहब के हवाले से हमने जो दरखास्त दी है कि जो खान साहब की स्पेशली हेल्थ के हवाले से और उनको वॉक करने की इजाज़त नहीं है, उस हवाले से जो हमने आज दरखास्त जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया है और उसमें हमने ये इस्तदा की है कि किसी कानून के तहत, किसी जेल मैनुअल के तहत, किसी प्रोसीजर के तहत किसी के ऊपर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती कि वो वॉक ना कर सके, वो चल ना सके। तो ये एक उनके ऊपर इमरान रियाज खान की तरह ये ऐसा जो है वो ट्रीट किया जा रहा है कि उनको मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है और उनकी जान को शदीद खदशात हैं। और ये कंसर्न्स हमने हाई कोर्ट के सामने पहले भी रखे। 2 महीने हो गए कि हमारी दरखास्त के ऊपर जो हेल्थ के हवाले से जो है महफूज खाने के हवाले से वो फैसला नहीं दिया जा सका। एक दफा डॉक्टर साहब मिले हैं लेकिन उन्हें भी चेकअप करने की इजाजत नहीं दी गई और आपने देखा कि 2 महीने के बाद ये दरखास्त जो है डिसाइड होती है कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल शिफ्ट किया जाए। तो ये बदनीति सिर्फ ये थी इस केस के अंदर कि अभी जो फैसला इतना लेट किया गया कि फौरन, क्योंकि अभी चालान जो है उन्होंने जमा भी करवा दिया और ट्रायल डे टू डे करने के लिए, क्योंकि अदालत को अटक जेल जाना पड़ता था, तो उन्होंने सोचा कि अब ये फैसला दे दिया जाए और अदालत को आसानी हो कि वो यहाँ पर अडयाला जेल जाएं और जाकर वहां पर डे टू डे हियरिंग हो और इसके ऊपर फैसला जल्दी से देकर बेसिकली सजा देना चाहते हैं कि खान साहब को इलेक्शन से
باہر کیا جائے اور خان صاحب جیل کے اندر ہیں. تو وہ جو معاملہ ہم نے ہائی کورٹ میں اٹھایا ہے, انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ اس کے اوپر کارروائی کی جائے گی اور جو پروٹیکشن ہے جو ہم نے مانگی ہے وہ ملے گی اور محفوظ کھانے کے حوالے سے ہماری صدا منظور ہوگی. اچھا, دیگر درخواستیں وہ بھی پینڈنگ سے ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ میں, جن کے اوپر ابھی تک ڈیسیجن نہیں آ رہا. ایک بڑی اہم نوعیت کی درخواست اور ہماری آئی لگی ہوئی تھی. وہ درخواست کیا تھی؟ وہ درخواست یہ تھی کہ عمران خان صاحب فار ایگزامپل سائفر کیس کے اندر ان کی ضمانت ہوتی ہے تو کسی اور مقدمے میں وہ گرفتار کیا جائے گا. آپ کو پتا ہے کہ کبھی 3 MPU کے تحت, کبھی کسی مقدمے میں نامینیٹ کر کے, اور اس سے پہلے PTI کے لیڈران کو اسی طرح سے اٹھایا گیا, ورکرز کو اٹھایا گیا. تو یہ پروسیس جو ہے روکا جائے اور خان صاحب کی جو پروٹیکشن ہے کسی بھی مقدمے میں گرفتاری سے روکا جائے. تو اس کے اوپر باقاعدہ طور پر سرکار سے جتنے ڈپارٹمنٹ جن کو ہم نے پارٹی بنایا تھا ان کو جو ہے ان سے رپورٹس مانگ لی گئی ہیں کہ تمام مقدمات کی تفصیلات دی جائیں, اور 17 تاریخ کے لیے وہ جو میٹر ہے وہ فکس کیا گیا ہے. اور ہمیں پوری امید ہے کہ جو ہی خان صاحب کی سائفر کیس کے اندر بیل ہوگی تو پروٹیکشن جو ہے وہ ہر صورت ملنی چاہیے, وہ ان کا آئینی حق ہے. جو آئین کا آرٹیکل 10A ہے وہ واضح طور پر اس کے اوپر بے شمار سپریم کورٹ کی مثالیں موجود ہیں کہ فیئر ٹرائل ڈیو پروسیس جو ہے وہ کیا جانا چاہیے. عمران خان صاحب کو آج ڈسٹرکٹ کورٹ میں پیش کرنا تھا, اس کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیکیورٹی کے بہانے جو ہیں لاسٹ ڈیٹ کے اوپر بھی بنائے گئے, حالانکہ معزز عدالت نے واضح طور پر ڈائریکشنز دی تھی کہ SSP صاحب جو ہیں وہ سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں یقینی بنائیں. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ لاسٹ ٹائم یہ بہانہ بنایا گیا, اور آج بھی ہم نے کل سے کوئی ایسی موومنٹ نہیں دیکھی کہ یہ خان صاحب کو پیش کرنے کے حوالے سے کچھ اچھی نیت رکھتے ہیں. ڈر صرف عمران خان صاحب کی تصویر سے ہے, ڈر صرف ان کی ویڈیو سے ہے کہ وہ سامنے آئے گی. کیوں نہیں پیش کیا جا رہا؟ کیوں اس وقت زمان پارک میں آپریشن کیا گیا پیش کرنے کے حوالے سے کہ خان صاحب کو پیش کیا جائے, اور پھر ہم یہ کہہ رہے تھے کہ سیکیورٹی خدشات ہیں, ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا ہے, وہ بیڈ ریسٹ پہ ہیں, اس کے باوجود زبردستی ویل چیئر کے اوپر آپ نے دیکھا کہ خان صاحب پیش ہوتے رہے, اور آج یہ جو بہانے ہیں یہ مسلسل بنائے جا رہے ہیں. انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے, عدالت سے ہم نے رجوع کیا ہوا ہے کہ انصاف ہوگا اور تمام درخواستوں کے اوپر جلدی فیصلہ ہوگا. تھینک یو جی. ایک چیز بتائیے گا, خان صاحب کے خلاف سائبر کیس میں گواہوں کے بیانات لیے گئے ہیں, وہ بیانات لیتے ہوئے کیا خان صاحب کے سامنے یا خان صاحب کے وکلاء کو اعتماد میں لے کر یا ان کے سامنے لیے گئے, یا وہ بھی جو ہے وہ مسئلوں پر بیانات؟ دیکھیے جو 164 کی اسٹیٹمنٹ ہے نا جی, اس کا پروسیس یہ ہے کہ وہ جو ہے ایک تو بالکل اس بندے کے اوپر دباؤ نہیں ہونا چاہیے, یعنی کہ اگر وہ بندہ بیان دے رہا ہے, ایک تو وہ کوئی ایکیوزڈ ہے اس مقدمے میں, تو وہ بالکل وداؤٹ پریشر ہونا چاہیے. دوسری